अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबरकत आपसे मुखातिब है। पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर एक रोला पड़ा हुआ है और ये रोला है एक हैंडशेक की वजह से। एक हैंडशेक, एक फॉरेन डिग्निटी पाकिस्तान के अंदर आई है। जिस तरीके से उनका इस्तकबाल किया गया और जिस तरीके से उनके साथ हैंडशेक किया गया है, उसके ऊपर सब लोग अपनी राय दे रहे हैं, सवालात उठा रहे हैं, जुगते मार रहे हैं, चुगल लगा रहे हैं। बहरहाल पाकिस्तान के सोशल मीडिया की इस वक्त की सबसे बड़ी डिबेट है। मुत्तहिदा अरब अमारात के शेख और उनके जो प्रेसिडेंट हैं शेख मोहम्मद पाकिस्तान में आए हैं। शहबाज साहब ने उनका इस्तकबाल किया रहीम यार खान में। अब ये बात ज़हन में रखें कि वो शेख इस्लामाबाद में नहीं आए, वो रहीम यार खान में आए हैं। अभी रहीम यार खान में वहां पर क्यों गए वो भी आपको बताते हैं, उसके बुनियादी तौर पर वजह क्या है। लेकिन उसके बाद मरियम साहबा ने उनका इस्तकबाल किया और उनके साथ हाथ मिलाया है। मरियम साहबा जब हाथ मिला रही है तो एक हाथ उनके साथ मिला रही है और दूसरे हाथ से उन्होंने उसको ढपा हुआ है, उसको कवर किया हुआ है। अब ये बहुत सारे सवाल पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर हर जगह पर उठा रहा है कि क्या एक डिग्निटी को इस तरह से इस्तकबाल करना चाहिए या फिर डिप्लोमेटिक जो नॉर्म्स हैं, क्या उन डिप्लोमेटिक नॉर्म्स को सामने रखते हुए इस तरीके से हैंडशेक किया जा सकता है या इस तरह का होता है या दुनिया भर में कोई इस तरह से करता है। तो इसके ऊपर बहुत सारे सवाल हैं, डिबेट है जो पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर शुरू हो गई है। देखिए, मैंने बहुत सारे सफारतकारों से भी रब्ता किया है, फॉरेन ऑफिस के कुछ लोगों से भी, और मैंने उनसे समझने की कोशिश की है कि क्या ये ठीक मुसाफा है या हैंडशेक ठीक है, ऐसे होता है, आप फॉरेन डिग्नेटरी को इस तरह से वेलकम कर सकते हैं। क्योंकि मुझे जाती तौर पर शुरू में देखने में लगा कि ठीक है, एक डिग्नेटरी है, पाकिस्तान के अंदर आई हुई, एक आपने कर्टेसी में उनके साथ हैंडशेक किया है, सो इतना बड़ा मसला नहीं है। लेकिन बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है, बल्कि जब भी आप किसी फॉरेन डिग्निटी के साथ हाथ मिलाते हैं तो हाथ इस तरह से नहीं होता कि जिस तरह से आप मीडिएट एंटर के साथ हाथ मिला रहे हैं या मीडिएट एंटर को आप गले लगा रहे हैं। ये बड़ा डिफरेंट होता है, इसकी नॉर्म्स होती हैं, इसकी जाहिर है चूंकि ये ऑप्टिक्स होते हैं जो जनरेट होते हैं, ये एक मैसेजिंग होती है। यानी अब जिस तरीके से भी आप दुबई के शेख के साथ मिलेंगे, यूएई के शेख के साथ जो भी कन्वर्सेशन आ गई, जो मुलाकात, जिस तरीके से आप बैठेंगे, ये चीजें पहले से डिसाइड होती हैं और हर चीज की अलग अलग वैल्यू होती है। उनका ये कहना है, बहुत सारे सफारतकारों का, उन्होंने कहा कि जो हमारा ईस्टर्न कल्चर है या हम लोग जो इधर के हैं, हमारी कुछ एक नॉर्म्स है, कुछ एक अखलाकियात थे। हम लोग मोस्टली जो हमारी खवातीन होती हैं, या चाहे वो बेनजीर भुट्टो साहिबा थी या मुख्तलिफ और खवातीन जो अहम तरीन उर्दू के ऊपर होती हैं, जब भी कोई फॉरेन डिग्निटी आती है तो ये अपने हाथ ऐसे बांध कर 2 कदम पीछे खड़ी होती है, यानी 1-1.5 फुट के फासले पर खड़ी होती हैं और उसे झुककर सर हिलाकर उसका वेलकम करती हैं। तो ये हमारे कल्चर के मुताबिक। लेकिन अगर ऐसा हो जाए, खुदा न खास्ता, कि वो बंदा काफी करीब आ जाए, तो आपके पास चॉइस ना हो हैंडशेक करने के अलावा, यानी आपने इस्लाम करना ही करना है, हाथ उसके साथ मिलाना ही मिलाना है, तो वो फिर एक टाइट फिस्ट हैंडशेक नहीं होता, ऐसे नहीं होता। वो फिर ऐसे होता है कि टच एंड गो, यानी बस आपने बिल्कुल टच किया और उसके बाद आपने हाथ वापस खींच लिया, यानी बिल्कुल आपने सिंपली टच किया और उसके बाद आप पीछे आ गए। अब जो टच एंड गो वाला है, यानी उसके साथ बस हैंड टच किया और आपने पीछे किया, बल्कि ऐसे टाइट ग्रिप भी नहीं करते, ऐसे टाइट ग्रिप भी नहीं आपने करनी, आपने टच करना और वापस पीछे आ जाना है। ये एक नॉर्मल स्टैंडर्ड है, ग्लोबली एक स्टैंडर्ड है, दुनिया भर में इसे स्टैंडर्ड हैंडशेक माना जाता है डिप्लोमेटिकली, या फिर जब डिग्निटीज आपस में मिलती हैं। बहरहाल मरीम साहबा ने उनके साथ जिस तरीके से हैंडशेक किया है, ये एक है जो पाकिस्तान के अंदर हो गया है और इसके ऊपर सारे डिबेट डिस्कशन होगी। गलत है, ठीक है, वो चले, बात की बात है, वो खुद डिसाइड करते रहिएगा। लेकिन मरियम साहबा के बहुत सारी चीजों को लेकर एक बड़े हाई मॉरल ग्राउंड्स हैं जो उन्होंने क्लेम कर रखे हैं। यानी मादी में ये कहती रही कि नैब की टीम एक नामहरम से कैसे सवालात कर सकती है, फिर नामहरम की तरफ कैसे ये देख सकते हैं। तो इस तरह की बहुत सारी बातें गुफ्तगू मरियम साहबा ने की है। क्या अब शेख नामहरम नहीं था, या फिर शायद बींगा सीएम चीफ मिनिस्टर ऑफ बड़ा सूबा पाकिस्तान का, ये जरूरी था कि आप इस तरीके से उनका वेलकम करें या खुश आमदीद करें। बहरहाल जो भी था, लेकिन ये चीजें शुरू हो गई। अब ये बात भी ध्यान में रखें कि बदकिस्मती इस मुआशरे के अंदर के मादी में बुशरा बीबी के बुरके का मजाक उड़ाया गया है, और बुशरा बीबी के बुरके का और उनके निकाब करने का मजाक उड़ाया गया है। बुशरा बीबी निकाब के अंदर जब चलती थी, खासतौर पर बहुत सारी अदालतों में खान साहब के साथ पेश होती थी, पर्दा किया जाता था और उस पर्दे का मजाक उड़ाया जाता था, उस पर्दे का मजाक उड़ाया जाता था। लिटरली हम लोग गिद्ध बने हुए, हम लोग नोच खाते हैं और बड़ी बड़ी अजीब व गरीब किस्म की ज़हनियत है। लेकिन डिप्लोमेटिक नॉर्म्स के अंदर ये जो हैंडशेक था, इसे फॉर्मल हैंडशेक नहीं समझा जा रहा, इसे बिल्कुल भी फॉर्मल हैंडशेक नहीं समझा जा रहा। अब ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो कह रही है, वो ये कह रही है कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर इज्जत मॉब शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहान से मुलाकात हुई है। दो तरफा ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने पर इत्तफाक हुआ है। शेख मोहम्मद बिन जायद ने कानकनी, मदनियात और ज़राअत के शोबों में पाकिस्तान के साथ ताउन में गहरी दिलचस्पी का इजहार किया है, ये इन्होंने कहा। लेकिन अगर आप जाकर खलीज टाइम पढ़ते हैं, आप अरब न्यूज पढ़ते हैं, वहां पर अभी ये सारी चीजें नहीं लिखी गई, बल्कि सिर्फ ये लिखा गया कि इनकी मुलाकात हुई है और मुलाकात में रीजनल बहुत सारी चीजें डिस्कस होंगी। अब रीजनल हमने क्या डिस्कस करना है, हमारी तो अपनी रोटी नहीं पूरी होती ना, हमारे अपने घर के अंदर दाने पूरे नहीं है, तो हमने रीजनली जाकर क्या बातचीत करनी है। लेकिन जो खलीज टाइम्स है या मुख्तलिफ और बैनुल अक़वामी अखबारात हैं, वो लिख रहे हैं कि जनाब
یہ اصل میں ریجنلی بہت ساری چیزوں کو انہوں نے ڈسکس کیا. اب یہ رحیم یار خان میں کیوں آئے؟ اصل میں یہ اصل سیزن ہے شیخوں کا شکار کرنے کا. یہ یہاں پر ہبارہ باسٹرڈ وہ جو ایک پرندہ ہے اور ایک بڑی نایاب پرندہ ہے، یہ بڑی ریئر سپیشی ہے، یہ اس کے شکار کے لیے یہاں پر آتے ہیں. انٹرنیشنلی اس کے شکار کے اوپر پابندی ہے، سخت ترین پابندی ہے. بلکہ آپ کو یاد ہوگا ریسنٹلی ایک جرنلسٹ میں مارا گیا تھا اسی وجہ سے، کیونکہ اس نے رولا ڈال دیا تھا کہ جناب آپ کیسے اس پرندے کا شکار کر سکتے ہیں. تو یہ شیخ یہاں پر آتے ہیں. یہ اس سے پہلے جب گزشتہ سال جنوری میں آئے تھے تو یہ ایک ہفتے کے لیے آئے تھے. یہ پورے تمبو اپنے ساتھ لے کر آتے ہیں، کیمپ ساتھ لے کر آتے ہیں، اپنی گاڑیاں لے کر آتے ہیں، اپنے گن مین لے کر آتے ہیں، اپنے کوک کھانا بنانے والے، اپنے دمبے، بکرے، اونٹ، یہ سب کچھ اپنے ساتھ لے کر آتے ہیں. یہ ہفتہ ڈیڑھ ہفتہ یہاں پر رہتے ہیں، کھل کر شکار کرتے ہیں، کھل کر شکار کرتے ہیں، باقی میوزک سنتے ہیں، موسیقی سنتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں اور بالکل ریلیکس ہو کر وہاں سے شکار کر کے واپس جاتے ہیں. تو یہ پاکستان، ظاہر ہم لوگ پتہ نہیں کیوں کمزور ہیں، اور ہم لوگ اتنے کمزور ہیں کہ ہم انہیں لائسنسز دے دیتے ہیں کہ آئیں اور ہبارہ باسٹرڈ کا آپ شکار کریں، اور یہ خاص طور پہ شکار کرنے کے لیے آتے ہیں اور پھر یہ مارتے ہیں. اور یہ بے شمار پرندوں کو یہاں سے ہزاروں کی تعداد میں، سینکڑوں کی تعداد میں یہ مار کر چلے جاتے ہیں، اور ان کے لائسنسز ہم جاری کر کے ظاہر کچھ نہ کچھ ہم فورن کرنسی لیتے ہیں. تو یہ کرنے کے لیے یہ بھی پاکستان کے اندر آئے ہیں. یہ کوئی محسوس ہو رہا ہے کہ ابھی تک فارمل ٹور نہیں ہے، بلکہ وہ اگین رحیم یار خان میں اگر فارمل ٹور ہے تو اسلام آباد کے اندر آتا، لیکن لاسٹ ٹائم بھی وہ وہاں پر انہوں نے شکار کیا اور اس کے بعد وہیں سے واپس چلے گئے تھے، اور کہا گیا تھا کہ موسم خراب ہے لہذا اس وجہ سے وہ اسلام آباد نہیں آ سکے. اب پتہ نہیں موسم خراب ہوگا یا نہیں، لیکن اس دفعہ ہم خود اپنا بوریا بسترا لے کر وہاں پر پہنچ گئے اور ہم نے جا کر ان کا ویلکم بھی کیا اور اس کے بعد ہینڈ شیک بھی کیا اور انہیں خوش آمدید بھی کہا کہ جناب آ جائیں اور ٹھیک ہے آپ سارے معاملات کو چلاتے رہے اور اسی طرح سے آگے بڑھتے رہے. اب یہ بات ذہن میں رکھیں کہ عمران خان صاحب کی جب ان شیخوں کے ساتھ ملاقات ہوتی تھی یا کئی دفعہ عمران خان صاحب ان سے ملے ہیں تو عمران خان 2-3 چیزیں ڈپلومیٹکلی کرتے تھے. یہ ڈپلومیٹکلی عمران خان کی کامیابیاں ہوتی تھی. پہلی چیز یہ کہ جتنے بھی اوورسیز پاکستانی ہیں، عمران خان صاحب اگر وہ جیلوں کے اندر بند ہیں کسی نہ کسی کرائم میں، ان کی رہائی کا مطالبہ کرتے تھے. اور جو یو اے ای ہے، متحدہ عرب امارات ہے، یہاں پر تقریباً 10 لاکھ سے زیادہ پاکستانی ہیں، 1 ملین سے زیادہ. اور یہ ایک بہت مڈل ایسٹ کے اندر دوسری بڑی پاکستانی کمیونٹی ہے جو وہاں پر موجود ہے. 1 ملین سے زیادہ لوگ پاکستانی ورکرز، پاکستانی لیبر وہاں پر موجود ہیں. بڑی مشکل حالات میں یہ کام کرتے ہیں اور بڑی مشکلات بھی ہوتی ہیں ان کے لیے. تو عمران خان صاحب کے دور میں جب بھی یہ آتے تھے، ان سے باقاعدہ سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان سے یہ عمران خان صاحب جو جیلوں کے اندر بند ہیں ان کی رہائی کا مطالبہ کرتے تھے، ان سے لکھواتے تھے کہ جناب آپ ان کی رہائی کے لیے کوششیں کریں گے. اور پھر جو امپلائی ریٹ ہے یا جو لیبر کے لیے مزید مارکیٹ ہے اس کے لیے درخواست کرتے، لیبر کا کوٹا بڑھاتے تھے. ان کا ایک کوٹا سسٹم ہے، یہ دنیا بھر سے لیبر کو بلاتے ہیں، اس کے اندر پاکستان کے لوگ بھی ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں مختلف کمپنیز کے اندر. لہذا عمران خان صاحب لیبر کوٹا بڑھانے کی درخواست بھی کرتے تھے اور اس چیز کو یقینی بھی بناتے تھے. پھر عمران خان صاحب اس بات کو یقینی بناتے تھے کہ یو اے ای کے اندر، سعودی عرب کے اندر یا مڈل ایسٹ میں کہیں پر بھی جو لیبر رائٹس ہیں، ان رائٹس اور خاص طور پر پاکستانی لیبرز کے ساتھ ہمدردی اور شفقت دکھائی جائے، چونکہ ہم برادر اسلامی ملک ہیں، ہم بھائی ہیں، ہم دوست ہیں. تو لیٹس سی کہ اس سارے ٹور سے کیا نکلتا ہے، یعنی اس ٹور سے ہم کیا لیتے ہیں. یا تو پھر ہم صرف ہینڈ شیک کرتے ہیں، ہم صرف ویلکم کرتے ہیں، اپنے پرندے مروا دیتے ہیں اور یہاں پر وہ انجوائے کرنے کے لیے اور سگریٹ پھونکنے کے لیے، کوا پینے کے لیے، بکرے پھاڑنے کے لیے آئے ہوئے ہیں اور خوب یعنی ان کا پورا ماحول بنا دیتے ہیں. وہاں پر یہ صحرا میں بالکل ایک دنیا آباد کر دیتے ہیں اور ہفتہ 10 دن یعنی کھل کر انجوائے کرتے ہیں. اپنی گاڑیاں بھی اپنی لے کر آتے ہیں، کوئی 100-150 گاڑی لے کر آتے ہیں اور یہ بڑی لمبی تعداد میں لوگ آتے ہیں، بڑی تعداد میں لوگ آتے ہیں، یعنی کہ یہ سینکڑوں میں آتے ہیں. پھر ان کی اپنی جو ملازمین ہوتے ہیں وہ الگ سے آتے ہیں، ان کی بیگمات آتی ہیں، ان کی خواتین آتی ہیں، تو یہ باقاعدہ انجوائے کرتے ہیں اور خوب وہاں پر انجوائے کرتے ہیں. اب یہاں پر بہت سارے سوالات یہ بھی پتا ہوتے ہیں کہ ہم کب تک ڈپلومیٹکلی بھی، ہم کب تک یہ صرف مسلم بھائی چارے کو بیچیں گے، ہم کب تک صرف انہیں جا کر یہی کہتے رہیں گے ہم مسلمان ہیں، ہم اسلام کی وجہ سے ہم بھائی ہیں لہذا ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ شفقت کرنی چاہیے، ہمیں یہ کرنا چاہیے، ہمیں وہ کرنا چاہیے. دیکھیں بہت سارے سوالات ہیں. دنیا اب چینج ہو چکی ہے، دنیا اب ان چیزوں سے باہر نکل کر دنیا کے معاملات کو دیکھ رہی ہے. دنیا اب دیکھ رہی ہے کہ آپ پروڈکٹیو کتنے ہیں، آپ کیا دے سکتے ہیں اور آپ کن چیزوں کے اوپر جا کر نیگوشیٹ کر سکتے ہیں، آپ ایکسپورٹ کیا کر سکتے ہیں، آپ بناتے کیا ہیں، آپ لکھتے کیا ہیں، آپ کے پی ایچ ڈیز کتنے ہیں، آپ کے ڈاکٹرز کتنے ہیں، آپ کے اسپیشلسٹ کتنے ہیں. ہمارے پاس تو انٹرنیٹ ہی نہیں ہے. خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.